नाज़रीन, तुर्खम बॉर्डर से मैं हूं आपका मेज़बान राना अबरार खालिद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आईना। शावर से जब हमारी टीम तुर्खम बॉर्डर के लिए रवाना हुई तो रास्ते में सैकड़ों कंटेनर रुके हुए थे, जो कि 3-4 दिन, किसी को हफ्ता भी हो गया है यहाँ पर रुके हुए हैं। ये अफगान ट्रांजिट ट्रेड के कंटेनर हैं जिनको आहिस्ता आहिस्ता क्लियर किया जा रहा है। यहाँ पर तुर्खम बॉर्डर पर आप देख रहे हैं मेरे पीछे कंटेनरों की लाइन लगी हुई है। ये सारे कस्टम क्लियरेंस के इंतज़ार में हैं। नाज़रीन, ऐसा है कि मुल्की मईशत में टैक्स रेवेन्यू रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, और टैक्स रेवेन्यू को जब हम देखते हैं तो कस्टम ड्यूटी सबसे कदीम ड्यूटी है। उसके बाद इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स इंट्रोड्यूस कराए गए, जबकि तारीखदान कहते हैं कि कस्टम ड्यूटी उस वक्त के सुदागरों ने अपना माल एक जगह से दूसरी जगह आज़ादी से ले जाने के लिए बतौर रिश्वत सरकारी एहलकारों को देना शुरू की थी। इससे इसका आगाज़ हुआ था, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये कस्टम एक रिवाज बन गया और बाकायदा एक ड्यूटी रियासतों की तरफ से ऐद कर दी गई। लेकिन सबसे पहले जो कस्टम का महकमा जिस मुल्क में कायम हुआ वो थी सल्तनत रूम। वहाँ पर बाकायदा कस्टम के दफातर बनाए गए और प्रोफेशनल कस्टम ऑफिसर तैनात किए गए, और शाम की तर्ज पर कस्टम ड्यूटी का टैरिफ मुतारिफ करवाया गया था। आपकी मुलाकात कस्टम ऑफिसर से करवाएंगे और फिर पेशावर में चीफ कलेक्टर कस्टम से हम आपकी मुलाकात कराएंगे। अवामी अहमियत के हामिल सवालात हैं वो हम पूछेंगे। ये यहाँ की सूरत हाल है और ये एक बिल्कुल बॉर्डर का पॉइंट है जिसके इस तरफ अफगानिस्तान है और इस तरफ पाकिस्तान है। नाजरीन, तुर्खम बॉर्डर का ये है वो टर्मिनल जो पिछले 5 साल से ज़ेर तामीर है, और कहा जाता है कि इस टर्मिनल के मुकम्मल होने के बाद यहाँ पर स्मगलिंग के इम्कानात ज़ीरो के बराबर हो जाएंगे और पाक अफगान ट्रेड का वॉल्यूम भी बढ़ जाएगा, जो कि कई मुश्किलात हैं इंपोर्टर्स और एक्सपोर्टर्स को। यहाँ अगर हमारा कैमरामैन दिखा सके तो ये सामने जो ऊपर है ये है अफगान ट्रांजिट ट्रेड की लाइन है, और ये कंटेनर खड़े हुए हैं, और ये नीचे ये जो है ये एक्सपोर्ट की लाइन है। ये कंटेनर जा रहे हैं और इधर मेरे बाएं हाथ के ऊपर इंपोर्ट्स लाइन है। हमारे साथ हैं डिप्टी कलेक्टर कस्टम्स नजीब अर्जमन, जो कि यहाँ तुर्खम कस्टम बॉर्डर चेक पोस्ट के इंचार्ज हैं। ये ओवरऑल देख रहे हैं। हम इनसे पूछते हैं कि इस टर्मिनल का कि ये कब तक तामीर होगा, इसकी तामीर मुकम्मल होगी और इसके नतीजे में क्या फ़र्क पड़ेगा। ये टर्मिनल जो है ये उम्मीद तो यही की जा रही है कि ये अगले 2 साल तक शायद मुकम्मल हो जाए, तो इसकी वजह से काफ़ी फ़ायदे होंगे। हमारी ट्रेड जैसे आपने कहा वो बढ़ जाएगी, हमारे सिस्टम्स जो हैं वो इन प्लेस हो जाएंगे और ट्रेड जो है उसका वॉल्यूम भी बढ़ जाएगा। लेकिन अब ये टर्मिनल कब कंप्लीट होगा इस बारे में, क्योंकि ये FWO NLC का प्रोजेक्ट है तो वो आपको ज़्यादा बेहतर, लेकिन हमें 2 साल का मज़ीद कहा गया है कि इसमें मज़ीद 2 साल लग सकते हैं। जब तक टर्मिनल कंप्लीट होता है तो आप कैसे काम कर रहे हैं, और ख़ास तौर पर ये एरिया जो है स्मगलिंग के हवाले से भी इसको ब्रैकेट किया जाता है, तो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के कंटेनर और फिर अफगान ट्रांजिट ट्रेड के कंटेनर की किस तरह से चेकिंग एग्जामिनेशन होती है और स्मगलिंग के इम्कानात को मिनिमाइज़ किया जाता है। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल आपने ठीक कहा कि हमेशा से जो अफ़गानिस्तान के साथ हमारा बॉर्डर रहा है वो स्मगलिंग का उस पर हमेशा से बहुत चांस रहता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारे पास इंपोर्ट के लिए और एक्सपोर्ट के लिए 2 टॉप ऑफ द लाइन जो है वो स्कैनर्स लगे हुए हैं, जो कि पूरी कंसाइनमेंट को स्कैन करते हैं। उसमें कोई एबनॉर्मल इमेजिंग हो तो उसकी बेस पे फिर हमने काफ़ी केस भी किए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह स्कैनर्स की वजह से हमने कंट्रोल तो काफ़ी हद तक कर लिया है स्मगलिंग को, लेकिन फिर भी जो स्मगलर्स होते हैं वो हमेशा इस कोशिश में रहते हैं कि किस तरह से अथॉरिटीज़ को चकमा देकर अपना काम निकाला जाए। तो उसके लिए हमारा स्टाफ भी विजिलेंट है और हम गाए बगाए काफ़ी हमने केसेस किए हैं मंशियात के, असलहे के, मेडिसिन्स के। तो ये हमारा वो चलता रहता है इस तरह से काम। जी नजीब साहब, स्मगलर भी बहुत तेज़ हैं, बहुत सारी टेक्निक इस्तेमाल करते हैं। कंटेनरों में, ट्रकों में डबल फ्लोरिंग की जाती है, खुफिया खाने बनाए जाते हैं। तो आपका जो स्कैनर है वो क्या खुफिया खानों को भी डिटेक्ट कर लेता है? जी जी, बिल्कुल। जो खुफिया खाने हैं
जो कोई एबनॉर्मल, जो कंसाइनमेंट के साथ कोई एबनॉर्मल चीज़ पड़ी हुई है तो उसका एबनॉर्मल इमेज जनरेट हो जाता है, जिसकी बेस पे हम उस कंसाइनमेंट की फिर मुकम्मल तलाशी लेते हैं। लेकिन अमल कितने देर में मुकम्मल होता है? क्या उस वक्त तक वो कंटेनर या ट्रक रुका रहता है? जी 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 वो ट्रक या कंटेनर जब तक हम उसको अलाउ नहीं करते सिस्टम में, वो यहाँ रुका रहता है। चाहे वो जब तक हम सिस्टम में उसको अलाउ ना करें तो वो ट्रक हमारे पास कानूनी उसको हम गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए रोक सकते हैं, जब तक हम अपनी तसल्ली ना कर सकें। एक्सपोर्ट पर आने से पहले आप ये बताएं कि यहाँ आपके पास कितना स्टाफ है टोटल, और उनकी वर्किंग कंडीशन क्या हैं, और उनको मुश्किलात क्या दरपेश हैं, मसाइल क्या हैं? और यहाँ पर मैंने देखा है कि लेडीज स्टाफ भी मौजूद है। कितने लेडीज स्टाफ है? जी जी, लेडी स्टाफ तो माशाल्लाह हमारे पास यहाँ पर 2 तो फीमेल ऑफिसर्स हैं, ऑफिसर लेवल पे 2 फीमेल ऑफिसर्स हैं और 1 मेल ऑफिसर्स हैं, तो वहाँ पर तो लेडी ऑफिसर्स का तनासुब ज़्यादा है। फिर ओवरऑल हमारे पास कोई 50 के करीब जो है वो एग्जेक्टिव स्टाफ है, इसमें एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, ट्रांजिट ट्रेड सब मिला के, और उसके अलावा हमारे पास कोई 100 के करीब सिपाही वगैरह हैं। तो और मुश्किलात तो हैं उनके रहने की जगह। बाकी आपको जैसे बताया कि ये अभी मेकशिफ्ट अरेंजमेंट है, जब टर्मिनल बनेगा तो हमारे ऑफिसेज, हमारी रहाइश वो सारे वहाँ पर शिफ्ट हो जाएंगी, तो उसके बाद कोई हमें इस तरह इंफ्रास्ट्रक्चर के कोई मसाइल नहीं रहेंगे। ख़वातीन के हवाले से क्या सिक्योरिटी वगैरह उनको मुकम्मल मुयस्सर है? क्योंकि ये पहाड़ी एरिया है, बॉर्डर एरिया है, ख़वातीन ऑफिसर यहाँ पर काम कर रही हैं, तो उनको क्या सिक्योरिटी दिया जाता है? वो सिक्योरिटी अल्हम्दुलिल्लाह जी हमारे साथ FC का भी पूरा ताउन है, पुलिस का भी ताउन है, जितने दीगर इदारे हैं। फौज के जवान भी देखे हैं यहाँ पर? बिल्कुल बिल्कुल, वो यहाँ पर मौजूद रहते हैं, 24/7 वो यहाँ पर ड्यूटी करते हैं। यहाँ पर FC तैनात है बॉर्डर प्रोटेक्शन के लिए, चतराल स्काउट्स, और वो हमारे साथ बहुत सपोर्टिव हैं। पुलिस यहाँ की बहुत सपोर्टिव है, तो वो हमें हर किस्म की सिक्योरिटी भी फराहम करती है। और हमें अगर कोई खुसूसी इंतज़ामात चाहिए हो, किसी दिन कोई हमने ऐसी वैल्यूबल चीज़ पकड़ी हो जिसको पेशावर शिफ्ट करना हो, तो उसके लिए भी हम उनसे फिर खुसूसी मदद मांगते हैं, और उनकी फुल सपोर्ट हमें हासिल है अल्हम्दुलिल्लाह जी। नजीब साहब, हमारी टीम जब आ रही थी पेशावर से, तो हमने देखा कि ये जो एक्सपोर्ट के ट्रक हैं, कंटेनर हैं, 20 किलोमीटर तक लाइनें लगी हुई हैं। मतलब हमने उन ट्रक ड्राइवरों से पूछा तो 2-2 दिन हो गए हैं, किसी को 3 दिन हो गए हैं, खाना भी वो वहाँ पर ही पका रहे थे। तो अब ये जो बात है, ये क्या पाकिस्तान कस्टम्स का फॉल्ट है कि क्लियर नहीं हो रहा है जल्दी ट्रक और कंटेनर, या फिर अफगान गवर्नमेंट की वजह से कोई रुकावट आई हुई है? क्या आपने समझते कि इससे एक्सपोर्ट डिस्करेज होती है? जी, ये जो आप बात कर रहे हैं, जो ट्रक्स की लाइन लगी हुई है 15-20 किलोमीटर तक, ये बेसिकली अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड के ट्रक हैं। आपको पता चला होगा पिछले दिनों हुकूमत पाकिस्तान ने अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड के जो कि स्मगलिंग प्रोन आइटम थे, उन पे बैन लगा दिया था। तो ये वो ट्रक आपको नज़र आ रहे हैं कि जो कि कराची पहुंच चुके थे, लेकिन इस बैन के बाद ये कराची पोर्ट पर स्टक हो गए। अब फिर पिछले 10 दिनों में इनको इजाज़त मिली है कि जो ऑलरेडी कंटेनर्स पहुंच चुके थे ट्रांजिट ट्रेड के, उनको अलाउ कर दिया गया है अफ़गानिस्तान जाने के लिए। तो ये एक तो ये वजह है कि वो सारे कोई 900,000 कंटेनर थे, उनका एकदम फ़्लो शुरू हुआ, तो वो इस वजह से रश लगा हुआ है। और दूसरा जो क्लियरेंस की आप बात कर रहे हैं, वो हमारे पास जो अगर आगे हमारा गेट है वो सिंगल गेट है, और उस पर ट्रांजिट ट्रेड भी है, एक्सपोर्ट भी है, और इम्पोर्ट की गाड़ियों ने भी आना है। तो वो गेट 1 है, लाइनें 3 हैं, तो वो 1-1 घंटे के लिए 1-1 लाइन को अलाउ किया जाता है। उस वजह से जो हमारी क्लियरेंस का टाइम, हम बहुत सेम डे क्लियरेंस करते हैं, लेकिन गाड़ी क्रॉस ओवर होने में इस गेट की वजह से टाइम लग जाता है। एक गाड़ी को कितना टाइम लगता है क्रॉस होने में या कस्टम से क्लियर होने में? क्लियर होने में और क्रॉस होने में? देखिए, कस्टम से क्लियर होने में गाड़ी पे डिपेंड करता है। कस्टम से क्लियर होने में एक गाड़ी को 3 से 4 घंटे लग जाते हैं, लेकिन गेट क्रॉस होने में उसी गाड़ी को कम से कम 8 से 9 घंटे लगते हैं। अगर जब ये टर्मिनल मुकम्मल हो जाएगा, और इसकी हम देखा है ज़ेरे तामीर एक्सपोर्ट लाइंस भी अलग हैं, इंपोर्ट लाइंस भी अलग हैं, तो काफ़ी सिस्टमेटिक काम हमें नज़र आ रहा है, तो फिर ये वक्त जो है वो कितना कम हो जाएगा? ये आप यूँ समझ लें कि इससे 50-60% जो है कमी आ जाएगी हमारे ड्वेल टाइम में। इसको कस्टम की ज़बान में ड्वेल टाइम बोलते हैं, मतलब कितना टाइम एक गाड़ी के क्लियरेंस प्रोसीजर्स में लगता है। तो टर्मिनल की वजह से 50-60% के टाइम रिड्यूस हो जाएगा।
ये टर्मिनल इसकी तामीर मुकम्मल होना इंतहाई ज़रूरी है। और नजीब साहब जो कि डिप्टी कलेक्टर हैं, इंचार्ज हैं यहाँ पर, उन्होंने आपको बताया कि इस टर्मिनल के कंप्लीट होने के बाद जो क्लियरिंग टाइम है वो काफ़ी रिड्यूस हो जाएगा। लेते हैं एक ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, मैं यहाँ पर हूँ तुरखम बॉर्डर पर, और यहाँ जब हम पहुँचे, हमारी टीम पहुँची, तो ये देखकर बड़ा हैरान हुए कि यहाँ पर लाहौर की एक खातून कस्टम ऑफिसर तुरखम पर ड्यूटी दे रही है। हम इनसे बात करते हैं कि यहाँ ये कितने अरसे से तैनात हैं और एज ए खातून कस्टम ऑफिसर यहाँ पर इनको क्या क्या फेस करना पड़ता है। आप यहाँ लाहौर से ड्यूटी कर रही हैं, आपको ड्यूटी के दौरान क्या क्या मुश्किलात फेस करनी पड़ती हैं? जी, मेरा नाम फरीहा अब्बास नकवी है और ऐसा ही है, मैं लाहौर से हूँ और ये मेरी पहली पोस्टिंग थी सीएसएस ट्रेनिंग के बाद। और अनएक्सपेक्टेडली मुझे जो प्रोविंस मिला वो केपी मिला, और केपी में भी तुरखम। तो ऐसा ही है कि हालात यहाँ आप देख सकते हैं बहुत आइडियल नहीं हैं, ओपन यार्ड हैं, ओपन ट्रक्स हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ का कल्चर जो है, यहाँ पे रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा है फ़ीमेल्स की, और कोई इस तरह के बैरियर्स मुझे फ़ेस नहीं करना पड़े। तकरीबन 1.5 साल हो गए मैं यहाँ पे हूँ, और मुश्किल हालात हैं यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से, यहाँ के जो बॉर्डर बिल्कुल करीब है इसकी वजह से, लेकिन इसके अलावा बीइंग अ फ़ीमेल कोई एज सच मुझे किसी मसले का सामना नहीं करना आपके घर वाले तो डरते होंगे और आपको कहते भी होंगे कि ऐसे ख़तरनाक इलाके में आप ड्यूटी कर रही हो, तो क्या उनका क्या तकाजा होता है? ऐसा ही है, मेरे पेरेंट्स ने 1-2 बार जब विज़िट किया है तो वो यही कहते हैं कि बहुत ख़तरनाक इलाका है और कैसे कर रही हो, लेकिन ये एक तो अल्लाह ताला खुद हिम्मत दे देता है, और जब आप एक डिलीजेंस के साथ काम करते हैं तो हिम्मत खुद ही आ जाती है, तो पेरेंट्स भी यूज़ टू हो गए हैं। आप एक्सपोर्ट लैंड पर ड्यूटी करती हैं, तो यहाँ एक बड़ा इशू रहा है करेंसी, गैर मुल्की करेंसी की स्मगलिंग का। तो क्या क्या टेक्निक इस्तेमाल करते हैं स्मगलर्स गैर मुल्की करेंसी? क्योंकि ये कोई बहुत बड़ा वॉल्यूम नहीं होता, कोई ये कोट की जेबों में भी छुपा ली जाती है, सूटकेस में भी, ब्रीफकेस में भी छुपा ली जाती है। क्या क्या टेक्निक इस्तेमाल होती है और आप लोग कैसे पकड़ते हैं? क्या आपके कोई मुखबिर होते हैं जो बताते हैं, या कोई शक की बुनियाद पर, या साइंटिफिक तरीक़ाकार होता है, क्या होता है? यहाँ पे ऐसा है कि बहुत से केसेस तो हम लोगों ने इन्फॉर्मेशन बेस्ड किए हैं, इंटेलिजेंस की तरफ से कोई ख़बर होती है या कलेक्टर साहब की तरफ से अपने जो इन्फॉर्मेशन के ज़राए हैं वहाँ से हमें कोई ख़बर आती है तो हम ऑपरेशंस करते हैं। इसके अलावा जब हम कंटेनर्स को चेक कर रहे होते हैं तो हमें आइडिया होता है कि कहाँ कहाँ पे छुपाने के चांसेस हैं। फॉर एग्जांपल जो ड्राइवर का कैबिन है, वो बॉडी है, वहाँ पे हो सकता है, ड्राइवर के अपने पर्सनल सामान में हो सकता है, अक्सर उनका खाने पीने का सामान होता है। उससे अभी रिसेंट जो हमने केस किया वो ऐसे ही था कि बिस्किट के डब्बे थे, उनको जब चेक किया तो उनके अंदर मोबाइल्स पड़े हुए थे और करेंसी थी। तो इस तरह से है। कितनी करेंसी थी? 1 लाख के करीब सऊदी रियाल थे वो, तकरीबन सऊदी रियाल थे। 80 लाख पाकिस्तानी रुपया बनता है वो। इसके अलावा, करेंसी के अलावा क्या क्या जो पाकिस्तान से स्मगल होता है, अफगानिस्तान जाता है? ऐसा है कि जो बैंड चीज़ें हैं जिनमें स्पेशली फूड एसेंशियल आइटम्स आती हैं, चीनी है, यूरिया है, आटा है, दालें हैं, इन चीज़ों के ऊपर भी बहुत सख्त कंट्रोल है कि यहाँ से वहाँ पे जाना बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। इसके अलावा प्रेशियस स्टोन भी जाते हैं, हमने सुना है कि उसका भी है। प्रेशियस स्टोन्स जो हैं वो वहाँ से ज़्यादातर आते हैं अफ़गानिस्तान से, तो वो इंपोर्ट में हमारे प्रेशियस स्टोन्स के केसेस हुए हैं, वहाँ से आ रहे होते हैं डिफरेंट कैविटीज़ में छुप के। तो अफ़गानिस्तान से जो स्मगलिंग के आइटम्स आते हैं उनमें ज़्यादातर जो कि इंपोर्ट में नहीं आती, हमारी ऑटो पार्ट्स ज़्यादा आते हैं, हम उसको डिटेक्ट करते हैं। ऑटो पार्ट्स के अलावा ये आजकल ट्रेंड बना हुआ है, कोई इंडियन बैंड मेडिसिन ज़्यादा आती हैं। इसके अलावा काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं, जिस तरह की ये गुटखा हो गया, सिपारी हो गया, सिगरेट, ख़ुसूसन नारकोटिक्स के भी कभी कभी चांसेस बन जाते हैं। रिसेंटली हमने आइस भी पकड़ी थी, आर्म्स एम्युनिशन पकड़ी जाती हैं, पर आ जाती हैं, कंसीलमेंट में आती हैं अक्सर। आपको कभी धमकियाँ मिली हैं अपने करियर में? धमकियाँ तो इस सर्विस में सर ये तो हमारा खुराक है, लेकिन उससे तो हम मरगूब नहीं होते, हमारे हौसले और बढ़ जाते हैं। जितनी धमकियाँ मिलती हैं हमारा और ऑक्सीजन बढ़ जाता है उसके लिए। कभी उन धमकियों पर अमल करने की भी कोशिश की है स्मगलरों ने? अटेम्प्ट की है आपके को नुकसान पहुंचाने की? सर जब एक दफ़ा हमने इस मुल्क कौम की खातिर खिदमत का तहिया कर रखा हुआ है तो फिर सर की परवाह नहीं करते हम, न धमकियों से मरगूब होते। आपकी ज़िंदगी, आपने अपनी सर्विस में जी सर बड़ा केस कौन सा पकड़ा और किस तरह पकड़ा, उसके बारे में हमारे नाज़रीन को बताएं। बड़ा केस तो सर नौशहरा में था मेरा, उसमें एक बस्ती और तकरीबन कोई 9 मोटर कारें थी, कपड़े से भरी हुई थी,
اس میں ظاہر ہے ہم ادر لا انفورسنگ ایجنسیز کی بھی مدد لیتے ہیں. تو میرے پاس نوشہرہ کہ وہاں ڈی ایس پی صاحبان اور انسپیکٹرس تھے, وہ بھی ہم نے آن بورڈ کیے ہوئے تھے پہلے سے, تو وہ بڑا کیس تھا. اس کے علاوہ بھی کافی سارے ہو گئے, این سی پی گاڑیوں کے بڑے کیے ہیں, نارکوٹکس کے ہو گئے ہیں. کبھی کسی نے رشوت بھی آفر کی ہے؟ سر ہر کیس میں لوگ کوشش کرتے ہیں, لیکن جب ضمیر جاگ رہا ہو تو رشوت ہمارے سامنے. آپ کو پیسے اچھے نہیں لگتے؟ پیسوں سے پہلے ایمان اچھا ہے نا, ضمیر زندہ ہونا چاہیے. یہاں پر آپ کام کرتے ہیں تو یہ بارڈر کا ایریا ہے, اوپن بارڈر ہے, تو یہ سیکیورٹی کا ایشو کس حد تک یہاں پر ہے کام کرنے میں؟ سر کام میں تو سیکیورٹی ظاہر ہے, یہ چونکہ انٹرنیشنل بارڈر ہے اور ایسی جگہ پہ ہیں, حالات کا ہر وقت جس طرح کے حالات ہوتے ہیں تو فیس کرنے پڑتے ہیں. سچویشن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ذرا سے حالات خطرناک ہو جاتے ہیں, پھر ہائی اب سے جو انسٹرکشنز ہوتے ہیں اس کے مطابق ہم چلتے ہیں. ماضی میں ترکھم بارڈر پر ایک اسمگلنگ کا کیس سامنے آیا تھا کہ بڑے بڑے کنٹینروں کے نیچے چھوٹے بچے لٹک کر آتے تھے اور وہ چیزیں لے کر آتے تھے, اور وہ کیا تھا وہ اسکینڈل؟ وہ تو سر ابھی بھی ہے, وہ ہے افغانستان سے بچے ان کنٹینروں کے نیچے آتے ہیں, وہ ٹائروں کے درمیان چھپ کے چیزیں ساتھ لپیٹ کے. کیا چیزیں ہوتی ہیں وہ زیادہ تر سگریٹ لاتے ہیں. سگریٹ ہوتے ہیں, ڈرگز بھی ہوتے ہیں. ڈرگز بڑے ریئر قسم میں چھوٹے بچوں کے ساتھ ہوتے ہیں, لیکن سگریٹ زیادہ لاتے ہیں کیونکہ وہ چھوٹے بچے ہوتے ہیں. اگر ان کو کوئی کسی چیز میں رکھ کے دے دیں اور پھر انٹرسیپشن پہ پتہ چلے تو تب. تو وہ کوئی گینگ ہے یا یہ بچے خود ہی یہ کام کرتے ہیں؟ اور پار کیسے جاتے ہیں؟ پہلے یہ بتائیں نا کہ افغانستان کیسے جاتے ہیں اور وہاں سے چیزیں لے کر آتے ہیں. یہ کوشچن آپ کا بڑا ویلیو ہے. بھلے وہ بچے موسٹلی ہیں ان ایریاز کے جو کہ وہ بھی بائی ٹرائب افغانیز ہیں, وہ ایزیلی جا بھی سکتے ہیں, ایزیلی آ بھی سکتے ہیں. ان کے سر پر کس کا ہاتھ ہے؟ یہ تو سر ہم نے تو سنا تھا کہ ایک سابق وفاقی وزیر ہیں جو اس ایریا کے رہنے والے ہیں, ان کا ایک بہت بڑا مدرسہ بھی ہے, ان کے کوئی تعلق تھا, ان کے سر پر ہاتھ ہے. سر یہ ایگزیجریشن اور کسی کا تہمت لگانا تو اسلام میں حرام ہے, تو جب مجھے اس کسی چیز کا علم نہ ہو میں کیسے کہہ سکتا ہوں. انویسٹیگیشن آپ نے کی ہے اس کے اوپر؟ کبھی حوالے نہیں کی گئی ہے, ورنہ کر لیتا. آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا ہے ترکھم بارڈر پر ڈیوٹی کرتے ہوئے؟ مجھے تقریباً 1.5 ماہ ہو گئے. یہاں پر ایگزامینیشن کرتے ہیں ہم گاڑیوں کی جو امپورٹ ہوتی ہے افغانستان سے, جو سامان آتا ہے. ایگزامینیشن کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ ایگزامینیشن کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے, جب گاڑی ہمارے یہاں پر امپورٹ ٹرمینل میں انٹر ہوتی ہے, سب سے پہلے NLC کا کانٹا یہاں لگا ہوا, کانٹا اس کو چیک کرتا ہے, سوری NLC کا وہ اسکینر لگا ہے, اس کو اسکین کرتا ہے, وہ ہمیں بتاتا ہے کوئی اس میں سسپیکٹڈ چیزیں تو نہیں ہیں, تو وہ ہمیں پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں. وہ جو کنٹینر ہوتے ہیں اوپن آتے ہیں زیادہ تر, اوپن آتے نہیں, جو کلوز کنٹینر ہے کیا اس کو بھی اسکیننگ ہو جاتی ہے اس کی کمپلیٹ؟ تو یہاں تقریباً جتنے افغانستان سے ٹریڈ ہوتی ہے ہماری پاکستان میں, وہ اوپن کنٹینر میں آتی ہے, اوپن ٹرک میں آتی ہیں. کنٹینر صرف ٹرانزٹ میں آتے ہیں اگر ٹرانزٹ کی گاڑیاں ہیں. تو ہم یہاں ایگزامینیشن کرتے ہیں ان گڈس کی جو پاکستان لائی جاتی ہیں, جیسے فریش فروٹ ہو گیا, ویجیٹیبل ہو گیا, اور ایسی جو را مٹیریل وغیرہ آتی ہے. سسپیکٹڈ امیج جو ہیں وہ کتنی دیر میں ایگزامین ہو جاتے ہیں؟ سسپیکٹڈ امیج جیسے ہمیں NLC والے اسکینر سے انٹیمیٹ کرتے ہیں, ہم فوراً اس کے اوپر کام شروع کرتے ہیں. وہ سارے ایریا کو ہم اوپن کرتے ہیں, چیک کرتے ہیں, اس میں جو گڈس ہیں وہ دیکھتے ہیں, کھانے دیکھتے ہیں. اگر کوئی سسپیکٹڈ چیز ہوتی ہے پھر اس کو اپڈیٹ کرتے ہیں. ادروائز بعض ٹائم ہوتا ہے کہ تھوڑے ان کے پیکنگ ویکنگ ذرا غلط طریقے سے ہوتی ہے, تو وہ اس کو سسپیکٹ شو کر دیتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ ہیں امجد الرحمان, کلکٹر اپریزمنٹ پشاور. کسٹم کے شعبہ اپریزمنٹ اور پریونٹو میں کیا فرق ہے اور ان کے فرائض کیا ہیں؟ اپریزمنٹ آسان الفاظ میں تجارت کو دیکھتی ہے, جو تجارت ہماری دنیا کے ساتھ ہو رہی ہے, ایکسپورٹ امپورٹ کو, ایکسپورٹ امپورٹ یا کراس بارڈر ٹریڈ ہو رہی ہے لینڈ بارڈر اسٹیشن سے, یا سی پورٹ کے ذریعے دنیا سے ہو رہی ہے, وہ اپریزمنٹ کلیکٹریٹ دیکھتی ہے. اور انفورسمنٹ کلیکٹریٹ اینٹی اسمگلنگ کرتی ہے. جتنی اسمگلنگ ہو رہی ہے ان کے اسکواڈز, چیک پوسٹ وہ ہوتی ہیں اور اس اسمگلنگ کو روکنے کی کوشش میں لگی رہتی ہیں. اچھا, کسٹم سٹاف ڈیوٹی وصولی کے لیے جو کارکردگی ہے اس میں کیا ان کی مشکلات ہوتی ہیں, کیا ان کو رکاوٹیں درپیش آتی ہیں؟ خاص طور پر پشاور خیبر پختونخوا کا جو ماحول ہے, یہاں پر دہشت گردی کے واقعات بھی ہوتے ہیں, باقی چیزیں بھی ہوتی ہیں, تو آپ کے ایکسپیرینس کیا ہے؟ ہاں, بڑا اچھا آپ نے سوال کیا, اور اسپیشلی آپ نے سوال میں تھوڑا سا جواب بھی دیا کہ ہم دہشت گردی کا شکار یہ صوبہ رہا ہے عرصے سے, سالوں سے, ڈیکیڈ سے. تو جس طرح ایک لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو پرابلم درپیش ہیں, ہم بھی لا انفورسمنٹ ایجنسی ہیں, کسٹم یونیفارم سروس ہیں, تو اسی طرح دہشت گردی کے مسائل ہمیں بھی سامنا کرنے پڑتے ہیں. ہمارے بارڈر اسٹیشنز 4 اس وقت کام کر رہے ہیں, تورخم پہ خیبر ایجنسی میں,
वज़ीरिस्तान नॉर्थ में एक है, साउथ में एक है और कुरम में खरलाची है। तो मतलब 9 घंटे के फासले पे ये स्टेशंस हैं, स्टाफ उधर जाता है, छुट्टी पे आता है। फिर एंटी स्मगलिंग हमारी जो डी खान की है वो इस वक्त शदीद शिकार है टेररिज़म का। इस वक्त मेरे ख़्याल में कोई 6-7 अटैक्स उन पे हो चुके हैं डायरेक्टली, उनकी चेक पोस्टों पे, मोबाइल स्क्वाडों पे बिल्कुल सामने से फायरिंग हो चुकी है। शुहदा भी हमारे ठीक ठाक काफ़ी सारे, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, सारे शुहदा पाकिस्तान के जितने भी हैं, तो वो भी हमारे काफ़ी कैजुअल्टीज़ हुई थी। हमारे तोरखम पे किसी टाइम पे एक बहुत बड़ा अटैक हुआ था जिसमें हमारा पूरा ट्रेड हॉल उड़ गया था। एक सुपरडेंट साहब की और बाकी स्टाफ की शहादतें हुई थी इसी टेररिज़म के हवाले से। तो इस वक्त तो एक शदीद चैलेंज हमें टेररिज़म का है। तो लेकिन बहरहाल लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ और पाक आर्मी का शुक्रिया कि वो हमें प्रोटेक्शन बहुत दे रही हैं। डी खान में स्पेशली उनकी चेक पोस्टों के साथ ही हम हैं, तो उनकी प्रोटेक्शन में हम काम कर रहे हैं। एक कोऑर्डिनेशन है, होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच है, लेकिन चूँकि काम करना पड़ता है जो भी हालात हों, तो इन हालात में भी कस्टम अपना काम कर रहे हैं। मॉडल कस्टम कलेक्ट्रेट खैबर पख्तूनख्वा और ख़ास तौर पर पेशावर कलेक्ट्रेट जो है अप्रेजमेंट का शोबा, जो इम्पोर्टर हैं, जो लोकल इंडस्ट्री है यहाँ पर रॉ मटेरियल इंपोर्ट होता है, बाकी चीज़ें इंपोर्ट होती हैं, उसको किस हद तक फैसिलिटेट कर रहे हैं ताकि ये सारी चीज़ें जल्दी से हो सकें, टाइमली हो सकें, इंपोर्ट्स भी, रॉ मटेरियल भी आ सके और इंडस्ट्री चल सके, लोगों को रोज़गार मिल सके। इस वाले से क्या किरदार है? जी, सबसे जो हमारा नारा है दैट इज़ ट्रेड फैसिलिटेशन, जिस पे हमारा पहला जो है मोटो वो यही कि आपको ट्रेड को जितना आसान बनाएं, फैसिलिटेट करें, वो ज़्यादा इतना ही अच्छा है। इसमें आपने जिक्र किया 12 टाइम के जल्दी से क्लियरेंस हो, तो 12 टाइम हम मॉनिटर करते हैं। पाकिस्तान लेवल पे भी मॉनिटर होता है, जहाँ पे डिले आता है वहाँ पे हम फ़ौरन इंटरवेंशन कर देते हैं कि डिले क्यों आ रहा है। और इस वक्त हमारे ग्रीन चैनल्स RMS सिस्टम है, तो ग्रीन चैनल्स पे जो हमारा कार्गो आता है वो विद इन मिनट्स क्लियर हो जाता है। अप्रेजमेंट कलेक्ट्रेट पेशावर के पास जो है एक कस्टम स्टेशन तोरखम है, एक ड्राई पोर्ट अज़ाखेल नौशहरा है। अज़ाखेल नौशहरा पे कमर्शियल कार्गो भी आता है, इंडस्ट्रियल भी काफ़ी सारी ज़्यादा आता है। तो उसमें हमारी पूरी कोशिश होती है कि सेम डे में क्लियरेंस हो जाए और अगले दिन तक कार्गो ना ठहरे, ताकि किसी को तकलीफ़ ना हो और टाइम पे जो है रॉ मटेरियल या जो भी सामान है वो ताजर तक या कारखाने तक पहुंच जाए। तो आप हमारा डाटा भी चेक कर सकते हैं, सेम डे हमारी क्लियरेंस दोनों जगहों पे है, तोरखम पे भी और ड्राई पोर्ट पे भी। नाज़रीन, आपने सुना है कि खैबर पख्तूनख्वा में कस्टम स्टाफ का, ख़ास तौर पर फील्ड स्टाफ का काम करना कितना मुश्किल है और कितने ख़तरात, कितने थ्रेट्स होते हैं उनको, इन सब में वो काम करते हैं। और उनकी कई लोगों की शहादतें हुई हैं, कई लोग ज़ख्मी हुए हैं, उसके बावजूद भी वो अपना काम कर रहे हैं, फ़राइज़ मनसबी अदा कर रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पर लेते हैं ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, हमारे साथ हैं सरहद चैम्बर के वाइस प्रेसिडेंट इजाज़ खान आफरीदी, जो कि इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, बिजनेसमैन हैं। खैबर पख्तूनख्वा में बिज़नेस कम्युनिटी को क्या मसाला है, ख़ास तौर पर इंडस्ट्री के हवाले से आप बताएं कि हम टैक्स की बात भी कर रहे हैं। सिक्योरिटी की अगर हम बात करें, पहले तो हम टैक्स की बात कर लेते हैं कि जो दिन ब दिन जो प्राइस इंक्रीजमेंट हो रही है, चाहे वो बिजली में है, चाहे वो गैस में, चाहे वो अदर चीज़ों में, तो इनको कम कर दिया जाए ताकि बिज़नेस कम्युनिटी सर्वाइव कर सके। और सिक्योरिटी की बात है तो जिस सिक्योरिटी की बात अगर हम करें तो हम अपने इदारों से बहुत खुश हैं, जो कि हमें हर तरह के प्रोटोकॉल, हर तरह की सिक्योरिटी मैसर कर रही है। बिज़नेस रेट ज़्यादा बढ़ गए हैं, स्पेयर पार्ट के, ऑयल के, जितने भी चीज़ें हैं उनके दिन प दिन मैं कहता हूँ कि 1 के 10 गुना बढ़ गए हैं। लोगों की क़ुव्वत ख़रीद जो है वो ख़त्म हो गई है। हमारे पेशावर का सारा इन्हिसार पहले अफ़गानिस्तान से स्मगल होके आता था, अभी वो जो है अभी इधर पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ जगहों पे मुख्तलिफ़ ड्यूटी है। हमारे सरहद के ताजिर जो हैं वो जाके पिंडी में ड्राई पोर्ट में माल खोलते हैं, लाहौर में खोलते हैं, कराची में खोलते हैं। पेशावर बिल्कुल ही मुतासर हो गए, क्योंकि यहाँ पेशावर के KPK की जो टैक्सेस हैं वो शायद वफाक के साथ वो जो हैं वो हैं, वहाँ इस्लामाबाद में ड्यूटी कम है, लाहौर में कम है, कराची में कम है, KPK में ज़्यादा है। अभी इसकी समझ नहीं आ रही ये क्या मसला है। हमारे ही लोग जाके वहाँ पे खोलते हैं और यहाँ पे आके कंटेनर नहीं खुलते। नाज़रीन, हम इस वक्त हैं सरहद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट फवाद इसाक के साथ। हम इनसे पूछते हैं कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा की
बिजनेस कम्युनिटी के क्या मसाइल हैं और उनका हल क्या है, यहाँ पर सूबे की इकानमी को किस तरीके से बढ़ाया जा सकता है, खास तौर पर बिजनेस को किस तरीके से प्रमोट किया जा सकता है। मैं ये समझता हूँ कि जी उसको रिवाइव करना बड़ा ज़रूरी है। ज़मीनें हमारे पास बारानी ज़मीनें दश्त के दश्त पड़े हुए हैं, इंडस्ट्रियल एस्टेट्स डेवलप करने चाहिए और सस्ती ज़मीन दी जाए। जिस तरह के अयूब खान ईरा का फिर मैं ज़िक्र करने पे मजबूर हूँ कि 15 साल की किस्तों पे, आसान किस्तों पे ज़मीनें दी जाती थी सनतकारी के लिए, तो उससे बड़ी इनकरेजमेंट होती थी। इसी तरह ट्रेड एंड कॉमर्स के लिए हमें बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। आए रोज़ अफ़गान बॉर्डर जो है उसके अंदर कोई ना कोई मसला खड़ा हो जाता है, कभी हमारे यहाँ से कभी उनके यहाँ से। तो उसके हल के लिए भी हम समझते हैं कि कोई मुस्तकिल जरगा फॉर्म होना चाहिए जो कि डे टू डे मसाइल हल करे और बॉर्डर की बंदिश ना आए। पाक अफगान ट्रेड के क्या मसाइल हैं? 2019-20 में पाक अफगान ट्रेड का वॉल्यूम कितना, खास तौर पर हमारी एक्सपोर्ट कितनी थी और अब कितनी एक्सपोर्ट हैं? ये भी जी बड़ा अच्छा सवाल है। मैं आपको 2012-13 पे ले जाऊंगा जी। वहाँ पे उस वक़्त अफ़गानिस्तान के साथ हमारा बायलैटरल ट्रेड $2.5 अरब था, जिसमें 80% हमारी एक्सपोर्ट होती थी और 20% वहाँ से इंपोर्ट होती थी। फिर 2013-14 में हुकूमत पाकिस्तान ने एक कदम उठाया कि जो अफ़गानिस्तान के साथ पाक रुपये में तिजारत की इजाज़त होती थी उसको बंद कर दिया और ये पाबंदी लगा दी कि जी सिर्फ डॉलर के अगेंस्ट आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं और या एडवांस पेमेंट के अगेंस्ट। तो उसमें चूँकि आप समझते हैं कि अफ़गानिस्तान में बैंकिंग का निज़ाम नहीं है और ना उस मुल्क के पास, लोगों के पास वाफिर मकदार में फ़ालतू डॉलर हैं कि वो एडवांस पेमेंट करके माल ख़रीदें, तो लिहाजा वहाँ से हमारा बायलैटरल ट्रेड गिरा और वो आ गया सिर्फ $500 मिलियन पे। क्योंकि डॉलर में जब आप एक्सपोर्ट करते हैं तो उसके अंदर अखराजात बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि लोग ओपन मार्केट से डॉलर जब ख़रीदते हैं और उसका उनको बदला मिलता है सरकारी रेट में, तो वो 4-5 रुपये डॉलर का फ़र्क आ रहा था, तो उससे बायलैटरल ट्रेड गिर के 500 मिलियन के ऊपर आ गया। अब जनाब उसके बाद 2014-15 में, मैं इससे पहले भी सदर रहा, तो उस वक़्त इसहाक डार साहब थे हमारे वज़ीर ख़ज़ाना और खुर्रम दस्तगीर साहब थे कॉमर्स मिनिस्टर। तो मेरे अर्ज़ पे और चैम्बर की आवाज़ उठाने पे उन्होंने दोबारा पाक रुपये में इजाज़त दी तिजारत करने की अफ़गानिस्तान के साथ। तो एकदम बायलैटरल ट्रेड $3 बिलियन पे चला गया और मैं आज समझता हूँ कि हमारा बायलैटरल ट्रेड एक्चुअली तो $7 बिलियन से ऊपर है, लेकिन अगर आप पेपर्स देखें, गवर्नमेंट का रिकॉर्ड देखें, डॉक्यूमेंटेशन देखें, तो वो 800 मिलियन और $1 बिलियन के अंदर चल रहा है, जो कि मैं समझ रहा हूँ कि ये सारा कारोबार अब गैर कानूनी तरीके पे चला गया है, क्योंकि डॉलर के अंदर इसको जारी रखना नामुमकिन है। बल्कि हम ये मुतालबा करते हैं कि अफ़गानिस्तान के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया जाए और पाक रुपये में तिजारत की, जैसे हमेशा पाकिस्तान बनने के वक्त से इजाज़त थी, उसी तरह इजाज़त दी जाए। बल्कि ईरान के साथ भी इसी तरह की सहूलियात दी जाएँ ताकि हम रीजन में कारोबार कर सकें। चीन के साथ तो हमारा है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। अफगान ट्रेड के क्या इशू हैं? आप खुद भी एक्सपोर्टर हैं, अफगानिस्तान को एक्सपोर्ट करते हैं, लेकिन ये अफगान ट्रेड का वॉल्यूम भी बढ़ गया है पिछले 1-2 साल में बहुत ज़्यादा। इसके सूबे की मईशत पर क्या असरात पड़ते हैं? बिजनेस कम्युनिटी के ऊपर स्मगलिंग किस तरह से असरअंदाज हो रही है? ये हुकूमत वक्त से बार बार गुजारिश करते चले आए हैं, पिछले कई सालों से करते आए हैं, अब फिर करते हैं आपके तवसत से कि जनाब ये अफ़गानिस्तान का जो ट्रांजिट ट्रेड है इसके बड़े मनफी असरात हैं और इसका बड़ा आसान हल है जिससे स्मगलिंग भी बंद हो सकती है। और उसका हल ये है कि जो 224 आइटम हैं जो कि ट्रांजिट ट्रेड के अंदर आते हैं, कि इसका ड्यूटी टैरिफ अफ़गानिस्तान के बराबर कर दिया जाए। स्मगलिंग ज़ीरो हो जाएगी, मैं आपको गारंटी से तस्दीक से कहता हूँ, स्मगलिंग ख़त्म हो जाएगी, ये ट्रांजिट ट्रेड का इशू भी ख़त्म हो जाएगा। ये सारा माल पाकिस्तान में आएगा, यहाँ से अफ़गानी भाई ख़रीद के ले जाएंगे और उसको सेंट्रल एशिया तक पहुँचाएंगे और सूबा पख्तूनख्वा का कारोबार भी बहुत बढ़ेगा, पाकिस्तान का कारोबार भी बहुत बढ़ेगा। और जो वॉल्यूम्स होंगे, जब हम टैरिफ कम करेंगे तो वॉल्यूम्स इतने ज़्यादा हो जाएंगे कि हमारे ड्यूटीज़ की जो कमी है वहाँ से पूरी हो जाएगी और हलाल कारोबार होगा, स्मगलिंग ख़त्म हो जाएगी। हमारी टीम जब पेशावर से तुरखम गई तो हमने देखा 20-25 किलोमीटर तक कंटेनरों की एक्सपोर्ट कंटेनर भी थे, अफगान ट्रेड के कंटेनर भी थे, उनकी लंबी लाइनें लगी हुई थी। हमने तुरखम बॉर्डर पर कस्टम एहलकारों के, फील्ड ऑफिसर्स के इंटरव्यू किए। एक कंटेनर को एक्सपोर्ट वाले उसकी क्लियरेंस पर 3 से 4 घंटे लगते हैं। तो इस वजह से ये पेरिशेबल आइटम भी होते हैं, कितना नुकसान हो रहा है एक्सपोर्टर का?
دیکھیں جی، اس سے تو ہمارے ایکسپورٹرز کو بھی بہت تکلیف ہے، ہمارے ٹرانسپورٹر بھائیوں کو بھی بہت تکلیف ہے، اور بہت زیادہ ٹائم کا ضیاع جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ کاروباری آدمی کے لیے نقصان دہ ہے۔ کاسٹ بھی بڑھتی ہے۔ کاسٹ بھی بہت بڑھ جاتی ہے۔ ظاہر ہے کہ جو ٹرک کئی دفعہ مال لے جا سکتے ہیں، جو ڈرائیور روزگار کما سکتے ہیں، جو ٹرانسپورٹر کما سکتے ہیں، جو ایکسپورٹرز کئی دفعہ اس کو ٹرن اوور کو تیز کر سکتے ہیں، وہ سلو ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ بڑا ضروری ہے کہ بہت فاسٹ اس کی ٹرانزیکشن ہونی چاہیے، اور یہاں سکینرز کو بڑھانا چاہیے، لینز کو بڑھانا چاہیے، ورکنگ آورس کو بڑھانا چاہیے، چھٹیاں نہیں ہونی چاہیے، اوور ٹائم دینا چاہیے کسٹم اہلکاروں کو بھی اور اداروں کو، کہ کام دن رات چلتا رہے۔ اور اس سے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا مطلب ایک اچھے موقع پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں کہ اب وہاں پہ امن ہو گیا ہے اور ہم سینٹرل ایشیا تک اپنے گڈس کو پہنچا سکیں، تو اس کے لیے بارڈر کے اوپر جو ٹرانزیکشن ٹائم ہے اس کو کم ہونا چاہیے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئے دن وہاں مسائل لوکل سطح پہ اٹھتے رہتے ہیں، اس کے لیے دو طرفہ دو قومی جرگہ ہونا چاہیے، پرمنٹ جرگہ، جس کے اندر تاجر ہوں، جس کے اندر حکومت کے اہلکار ہوں دونوں اطراف سے، تاکہ جو بھی لوکل مسئلہ بارڈر کے اوپر اٹھے اس کو وہیں بیٹھ کے دین اینڈ دیئر حل کیا جائے، بجائے اس کے کہ وہ وفاقی حکومت میں اسلام آباد تک پہنچے اور وہاں کی وفاقی حکومت کابل تک پہنچے اور وہاں سے فیصلے آنے میں جو ٹائم ضائع ہوتا ہے۔ اس کے لیے ایک پرمنٹ جرگہ کا قیام ہونا چاہیے۔ جی ناظرین، چیف کلکٹر کسٹم خیبر پختونخوا سے ہم پوچھتے ہیں کہ سال 2023 کے دوران ماڈل کسٹم کلکٹریٹ خیبر پختونخوا کی کارکردگی کیا رہی، کتنی ڈیوٹی وصول کی گئی، کتنی کسٹم ڈیوٹی چوری کے کیسز ہوئے، ان سے جرمانے سمیت کتنی رقم وصول کی گئی، اس کے علاوہ سمگلنگ کے کتنے کیسز ہوئے۔ بیسیکلی یہاں پہ 4 کلیکٹوریٹس ہیں، 2 اپریزمنٹ کلیکٹوریٹ ہیں اور 2 ہماری جو ہے انفورسمنٹ کلیکٹوریٹ ہیں۔ ان چاروں کلیکٹوریٹس کے اندر ہم نے پہلے 5 ماہ کے اندر جو کسٹم ڈیوٹی کلیکٹ کی ہے اس سال میں، وہ یعنی کہ جولائی سے لے کے نومبر تک، وہ تقریباً 17.4 بلین روپیز بنتی ہے۔ اور اگر ہم اس کا کمپیریزن کریں پچھلے سال کے ساتھ، تو پچھلے سال میں 10.7 بلین روپیز ہم نے کلیکٹ کیے تھے، تو اس لحاظ سے ایک ہیوج مطلب امپرومنٹ ہے کسٹم ڈیوٹی کلیکشن کے اندر۔ اور اگر ہم تمام ڈیوٹیز اینڈ ٹیکسز کی بات کریں تو ابھی تک ہم نے 48 بلین روپیز جو ہیں وہ ہم نے کلیکٹ کیے ہیں۔ تو اس لحاظ سے ہماری جو کارکردگی ہے اس سال کی، وہ اس کے اندر ایک آپ کو واضح ڈیفرنس نظر آئے گا، ایک بہت بڑی امپرومنٹ ہے۔ گروتھ کتنی ہے؟ یہ گروتھ بن جاتی ہے 60% سے زیادہ کی گروتھ بنتی ہے، کیونکہ 10.7 بلین روپیز کے اگینسٹ اس سال ہم نے 17.5 بلین فرسٹ 5 منتھس میں کلیکٹ کیے ہیں، تو اٹس مور دین 60% گروتھ ہے جو ریونیو کلیکشن کے اندر ہے۔ اسی طرح اگر ہم کسٹم سیزر کیسز کی طرف جائیں، جو کہ سمگلنگ کے کیسز ہیں جس کی آپ بات کر رہے ہیں، اگر ہم ان کو دیکھیں تو پچھلے سال ہم نے انہی 5 ماہ کے دوران جو ہے 1.4 بلین کے سیزرز کیے تھے، جبکہ اس سال ہم نے ابھی تک 4.9 بلین کے سیزرز کر چکے ہیں۔ یہ اگین جو ہے 3 ٹائم تقریباً جو ہے وہ زیادہ سیزرز بنتے ہیں، جس میں تمام قسم کی چیزیں ہیں، جس میں سگریٹ بھی شامل ہے، فیول بھی شامل ہے، اس کے اندر کپڑا بھی شامل ہے، بیٹریز شامل ہیں، آٹو پارٹس شامل ہیں، ٹائرز ٹیوبس شامل ہیں۔ تو اس سال میں ہماری جو کارکردگی ہے پچھلے سال کے مقابلے میں بہت اس میں ایک آپ کو ڈفرینس نظر آئے گا۔ اچھا، اس میں ریبیٹ کتنا ہے؟ ریبیٹ جو ہے وہ بڑا کم ہے۔ افغانستان کے ساتھ جو ہماری ٹریڈ چلتی ہے، یہ 2 قسم کی ٹریڈ ہے۔ لینڈ بارڈرز کے ذریعے جو ٹریڈ ہے اس کو پاک روپی کے اندر بھی اس کی سیٹلمنٹ ہو سکتی ہے، تو زیادہ تر جو ہے پاک روپی میں سیٹلمنٹ ہوتی ہے۔ جو پاک روپی میں سیٹلمنٹ ہوتی ہے اس کے اگینسٹ کوئی ریبیٹ نہیں ہوتا۔ ریبیٹ ہوتا ہے صرف اس کے اگینسٹ جو فارن کرنسی کے اندر ہوتی ہے، US ڈالر کے اندر جو ہو رہی ہے ٹریڈ، اس کے اندر جو ایکسپورٹس ہیں، ریبیٹ ایکسپورٹس کے اوپر دیا جاتا ہے۔ تو جو ایکسپورٹس US ڈالر کے اندر ہے، جیسے سیمنٹ ہو گیا، اس میں وہ ریبیٹ ہوتا ہے، اور وہ ریبیٹ جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ پورے سال کے دوران 30-40 ملین کے سے زیادہ نہیں ہوتا۔ پاک افغان تجارت کے اوپر آتے ہیں، کیونکہ خیبر پختونخوا کا کسٹم کلیکٹریٹ اس کو کافی ڈیل کرتا ہے کافی حد تک، تو اس کے کیا چیلنجز ہیں؟ ماضی میں پاک افغان ٹریڈ کافی اوپر چلی گئی تھی، لیکن بعد میں اس میں ڈکلائن آیا، اب کیا صورتحال ہے؟ دیکھیے، پاک افغان ٹریڈ جو ہے یہ 2 قسم کی ہے۔ ایک تو ہے بائی لیٹرل ٹریڈ ہے جو ہماری افغانستان کے ساتھ، جی بائی لیٹرل ٹریڈ کا پوچھ رہے ہیں، امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس اس میں دونوں ہیں۔ تو امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس جو ہیں وہ ہماری جو ہے روٹین میں چلتی ہیں۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو سیزنل ہوتی ہیں، فریش فروٹ وغیرہ ہیں، یہ سیزنل ہوتے ہیں۔ تو ہماری تقریباً پاکستان افغانستان کا اس وقت لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر بھی ہے۔ تو
تو ہماری جو یہ ٹوٹل ٹریڈ ہے یہ تقریباً 1.5 بلین ڈالر کے قریب ہوتی ہے جو افغانستان کے ساتھ ہماری چل رہی ہے. تو یہ اس میں مسائل آتے ہیں. بارڈر سٹیشنز ہیں, بارڈر سٹیشنز کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ وہ ابھی اتنے ڈیولپڈ نہیں ہیں جیسے کہ انٹرنیشنل بارڈر سٹیشنز ہوتے ہیں. تو یہاں پہ کوئی چھوٹا موٹا کوئی بڑا ایشو کھڑا ہوتا ہے تو ساتھ ہی جو ٹریڈ رک جاتی ہے, بعض دفعہ 1-2 دن کے لیے بارڈرز بند ہو جاتے ہیں. تو اس طرح کے ایشوز چلتے رہتے ہیں. بعض دفعہ پرولونگ پیریڈ کے لیے بند ہوتے ہیں, جیسے ہمارا انگور اڈا جو کسٹم سٹیشن ہے اس میں کافی مسائل چل رہے ہیں, ابھی بند پڑا ہوا ہے. خرلاچی میں ہمارے کچھ مسائل چل رہے ہیں, وہ بھی چند دنوں سے بند پڑا ہوا ہے, لوگوں نے اسٹرائک کی. تو وہ اس طرح کے ایشوز چلتے رہتے ہیں, لیکن آن دا ہول ٹریڈ چلتی رہتی ہے اور چل رہی ہے. اس کے علاوہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ جو ہے اس کے کیا ایشوز ہیں, اور خاص طور پر جب افغانستان میں حکومت کی تبدیلی کے بعد بینکنگ سسٹم اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہے, بلکہ کوئی بھی غیر ملکی کرنسی نہیں نکلوائی جا سکتی, ایک کیپ لگا ہوا ہے, مگر اس میں بہت زیادہ اضافہ دیکھنے کو ملتا ہے ہمیں. تو پہلی بات یہ ہے کہ افغان امپورٹر کے پاس اتنا فارن کرنسی ریزرو کہاں سے آیا, اور پیمنٹ موڈ کیا ہے ان کا, کیونکہ وہاں پر ایل سی کے بھی کوئی کنسیپٹ نہیں ہے. اور اس کے علاوہ افغانستان کی پاپولیشن کو دیکھتے ہوئے اتنی بڑی امپورٹس کی کنزمپشن کہاں پر ہے افغانستان میں؟ جی, یہ مطلب کہ بڑی ایک اہم چیز ہے, چونکہ اس کا پاکستان کے ساتھ بڑا تعلق ہے. آپ نے دیکھا کہ پچھلا سال جو ہے پاکستان کے لیے خاصا ٹف ایئر تھا, کہ جس میں آئی ایم ایف کے ساتھ ہماری نیگوسیشن چل رہی تھی, ہمارے فارن ایکسچینج ریزروز کی ڈپلیشن ہو رہی تھی. تو اس کے لیے ہم نے پھر یہ کیا کہ سب سے پہلے اس چیز کو دیکھنے کے لیے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو کنٹرول کیا جاتا ہے. جب کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ آپ کنٹرول کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو امپورٹ کمپریشن کرنا پڑتا ہے. تو ایک میسیو امپورٹ کمپریشن کی گئی تھرو منسٹری آف کامرس, اور جو ہماری امپورٹس تھیں 2021-22 میں 80 بلین ڈالر کی, وہ کم ہو کے 55 بلین ڈالر پہ آ گئیں. تو یعنی کہ ایک ہیوج آپ کو کمپریشن نظر آئے گا, اور اس کمپریشن کی وجہ سے الحمدللہ پاکستان نے ایک نیشن کے طور پہ اپنے آپ کو دنیا کے سامنے پیش کیا کہ جی ہم ایک بڑی آرگنائزڈ اور ایسی نیشن ہے کہ جو اپنے معاملات کو خود سے مینج کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اور ہم نے اس دوران میں ڈیفالٹ نہیں کیا, بلکہ انٹرنل سٹیپس لے کے اپنی ٹریڈ کو بھی چلاتے رہے اور تمام معاملات بھی ہمارے درست رہے. تو جہاں پر ایک طرف ہم امپورٹ کمپریشن کر رہے تھے, وہاں پر ایک فینومینا جو دیکھنے میں آیا جو کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے سلسلے میں تھا, وہاں پر ہم نے دیکھا کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے والیوم میں ایک ہیوج جو ہے وہ انکریز ہوتا ہے, میسیو انکریز آیا. اس میسیو انکریز کو اگر ہم ان ٹرمز آف پرسنٹیج دیکھیں تو وہ 67% افغان افغان ٹریڈ میں اضافہ ہوا. پھر اس کو سامنے رکھتے ہوئے منسٹری آف کامرس نے کچھ سٹیپس لیے اور اب افغانستان کی اگر آپ پاپولیشن دیکھیں تو 40 ملین کے قریب ان کی ساری ٹوٹل پاپولیشن ہے. اب اتنی پاپولیشن کے لیے اتنی ہیوج ٹرانزٹ ٹریڈ جا رہی ہے, کیا ان کی اتنی کنزمپشن ہے بھی کہ نہیں ہے؟ فارن کرنسی ایکسچینج کہاں سے آ رہا ہے ان کے پاس؟ فارن کرنسی ایکسچینج, ہاں ان کا ایک یہ بھی تھا کہ یہ کہاں سے آ رہا ہے, کیسے اس کی پیمنٹس ہو رہی ہیں ساری, چونکہ وہاں پہ کوئی ریگولر بینکنگ چینل تو ہے نہیں, وہاں پہ ریسٹرکشنز ہیں, انٹرنیشنل بینکس جو ہیں وہ ان کے ساتھ ایسی سسٹم بھی نہیں ہے, کرنے میں ان کو مسائل پیش آتے ہیں. اسی لیے جو ہماری ایکسپورٹس ہیں ان کے اگینسٹ بھی ایڈوانس پیمنٹس آتی ہے کیش کی صورت میں. تو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ جو کہ انٹرنیشنل ہے, جو کہ دوسرے ملکوں سے آ رہی ہے, اس کی پیمنٹس کے بھی مسائل تھے. تو وہ چیزیں ایسی تھیں کہ جس کو سامنے رکھتے ہوئے پھر گورنمنٹ آف پاکستان نے کچھ سٹیپس لیے ہیں منسٹری آف کامرس نے, جس کے تحت جو ہے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کو ریگولیٹ کرنے کے لیے, تاکہ اتنی ہی چیزیں جائیں جتنی وہاں پہ ریکوائرمنٹ ہے, جو وہاں پہ جس کی کھپت ہے, تو وہ کچھ سٹیپس لیے گئے. سب تک یہ ریگولیٹ ہو جائے گی افغان ٹرانزٹ ٹریڈ؟ جی, ابھی ایک ITTMS پروجیکٹ چل رہا ہے تورخم کے اوپر. اس ITTMS کا مطلب ہے انٹیگریٹڈ ٹرانزٹ ٹریڈ مینجمنٹ سسٹم. اب یہ اس سسٹم کے تحت تمام چیزیں ماڈرنائز کی جا رہی ہیں, اسٹیٹ آف دی آرٹ جو ہیں وہاں پہ ایکوپمنٹس آ رہے ہیں, اسکینر آ رہا ہے, 5th جنریشن اسکینر وہاں پہ لگ رہا ہے گڈس کے لیے. اب جو اسکینر یہاں پہ ہوگا تورخم کے اوپر ITTMS پروجیکٹ کے انڈر, وہ اسکینر جو کراچی میں ایک اسکینر ہوگا جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کو اسکین کر رہا ہے, دونوں آپس میں انٹیگریٹڈ ہوں گے. تو جو گڈس کا امیج وہاں پہ لیا جائے گا, پھر یہاں پہ جب اس کا امیج لیا جائے گا تو دونوں کو میچ کرے گا, اور وہاں پہ اگر اس کو کوئی ڈسکریپنسی نظر آتی ہے
کہ کوئی راستے میں ان روڈ پلفریج ہوئی ہے یا ڈراپنگ ہوئی ہے گڈس کی، تو وہ اس کے ذریعے فوری طور پہ پتہ چل جائے گا اور اس کو مزید ریگولیٹ کرنے میں اس سے بڑی آسانی ہوگی۔ اس کے علاوہ وہاں پہ مختلف قسم کی ٹریڈز کے لیے سیپریٹ لینز بن رہی ہیں، ریورس کارگو کے لیے سیپریٹ لین ہے، فارورڈ کارگو کے لیے سیپریٹ لین ہے، امپورٹس کے لیے سیپریٹ ہے، اسی طرح ایکسپورٹس کے لیے سیپریٹ ہے، ایمٹی کنٹینرز کے لیے سیپریٹ ہے۔ تو اس طرح یہ تمام وہاں پہ ڈیفرنٹ لینز بن جائیں گی، تو وہ جو وہاں پہ گڈس کا فلو ہے انورڈ اینڈ آؤٹ ورڈ، وہ بڑی اچھی طرح سے وہاں سے مینیج ہو سکے گا اس پروجیکٹ کے تھرو۔ ماڈل کسٹم کلیکٹریٹ خیبر پختونخوا کے پاس کتنی ورک فورس ہے، اور خاص طور پر یہ اتنا لمبا بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ، اسمگلنگ کے ایشوز بھی ہیں، اس کے علاوہ دہشت گردی کے ایشوز بھی پائے جاتے ہیں، کیا آپ کے پاس موجود ورک فورس انف ہے؟ یہ دیکھیے یہ بڑی ایک اہم چیز ہے جس کو ہم بار بار جو ہے وہ گورنمنٹ کے ساتھ اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں۔ یہاں اب خیبر پختونخوا ایک پورا جو ریجن ہے جو ہمارے پاس ہے، اس کی جو ٹوٹل ایریا ہے 1,00,000 اسکوائر کلومیٹر سے زیادہ ہے۔ اچھا، اب افغانستان کے ساتھ جو ہمارا ویسٹرن بارڈر ہے یہ 1100 کلومیٹر سے زیادہ ہے، مطلب اتنا بڑا بارڈر ہے جسے ہمیں مینیج کرنا ہے۔ تو اس پورے ریجن کے لیے جو ہماری ورک فورس ہے، سپاہی سے لے کے چیف کلیکٹر تک، وہ ہارڈلی 1100 ہے۔ 1100 بندے ہیں جن کو ہم نے پورے ریجن کے اندر 1100 کی ورک فورس ہے، تقریباً 1100 کی ورک فورس ہے، اور یہ اتنے کم نمبرز کے ساتھ ابھی مثلا میں دیکھ رہا تھا کہ میرے پاس جو گریڈ 17-18 کے آفیسرز کی سینکشن اسٹرینتھ ہے وہ 27 ہے، جبکہ ورکنگ صرف میرے پاس 11 ہے۔ 16 اپنی سیکشن اسٹرینتھ سے بھی کم ہے۔ اوورآل ورک فورس کے پورے پاکستان میں ایشوز ہیں، کم ہیں، تو وہ اس وجہ سے ہمارے پاس ورک فورس جو ہے، ہیومن ریسورسز جو ہیں، اس کی تو بڑی زیادہ شارٹیج ہے۔ 30 کے قریب ہماری چیک پوسٹ اور موبائل سکواڈز ہیں، ہمارے 4 اس وقت لینڈ کسٹمز اسٹیشنز ہیں، ایک فل فلیجڈ ڈرائی پورٹ ہے، انٹرنیشنل پورٹ ہے ہمارے پاس، ایئرپورٹ ہے۔ تو اتنی مطلب کہ ساری ورک پلیسز ہیں جہاں پہ ہم نے بندوں کو لگانا ہوتا ہے۔ تو اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں کہ ہمارے پاس اب 4 کلیکٹوریٹس ہیں اگر میری جورسڈکشن کے اندر، اور 1100 کے قریب میرے پاس ٹوٹل بندے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک کلیکٹوریٹ میں ایوریج آپ لے لیں 260-70 کے قریب بندے آئیں گے۔ تو اتنی کم ورک فورس کے ساتھ، خصوصاً ساؤتھ کے پی جس میں کہ انتہائی ملیٹنسی چل رہی ہے، وہاں پہ بہت زیادہ مسائل ہیں، اور روزانہ لوگ تھریٹ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے کچھ 27 جو آفیشلز اور آفیسر جو ہیں ابھی تک شہید ہو چکے ہیں۔ تو وہ اس ورک فورس کے ہمارے پاس بڑے مسائل ہیں۔ اسی طرح ہمارے پاس گاڑیوں کی شارٹیج ہے، ہمارے پاس ایکوپمنٹس کی شارٹیج ہے، ہمارے پاس ویپنس کی شارٹیج ہے۔ وہ شارٹیج ساری ہیں، لیکن ہم اس چیز کو سمجھتے ہیں۔ پاکستان کے جو حالات ہیں، ظاہر ہے کہ اسی طرح ہمیں چلنا ہے اور اسی چیز کو لے کے چلنا ہے جتنی بیٹر انداز میں۔ 2023 میں ہم نے دیکھا ہے کہ کسٹم کے فیلڈ افسران پر، فیلڈ سٹاف کے اوپر کافی حملے ہوئے دہشت گردی کے، اور اس میں شہادتیں بھی ہوئی ہیں۔ تو جو شہادتیں ہوئی یا زخمی ہوئے ہیں ان کے لواحقین کو کمپنسیٹ کرنے کا کیا سسٹم ہے، اور کیا وہ بر وقت کمپنسیشن ہو پاتی ہے؟ جی، اس کا ایک تو یہ ہے کہ اگر کوئی ڈیوٹی کے دوران کسی شخص کی شہادت ہو جاتی ہے، ڈیتھ ہو جاتی ہے، تو ایک تو اس کی فیملی کے ایک بندے کو جاب دی جاتی ہے، تو وہ جاب کی ارینجمنٹ ہوتی ہے تاکہ گھر کے اندر جو وہ ہے بریڈ ارنر جو ہے وہ چلتا رہے، وہ ہے۔ اس کے علاوہ اسپیشل پیکیج ہے پرائم منسٹر کا، اگر جاب کے دوران اگر آپ کی کوئی ڈیتھ ہو جاتی ہے، کوئی شہادت ہو جاتی ہے، تو اس کے لیے اسپیشل پیکیج ہے، وہ سب کو ملتے ہیں، تو وہ اس کا پوری طرح سے بندوبست کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو بیسٹ ایفیشینٹ آفیسر ہوتے ہیں فیلڈ میں، اسمگلنگ کی بڑی بڑی کنفائنمنٹ پکڑتے ہیں، تو ان کو ریوارڈ دینے کا کیا سسٹم ہے؟ کیا ان کو ریوارڈ بر وقت ملتا ہے تاکہ ان کی حوصلہ افزائی؟ اور دوسرا میرا کویشچن یہ بھی ہے کہ عام پبلک، کیا اس کو بھی ریوارڈ دینے کا کوئی سسٹم ہے؟ جی بالکل، جو آفیشلز ہیں ان کے لیے تو ہمارے جو ریوارڈ رولز ہیں اس کے تحت انہیں ایک خاص پرسنٹیج ملتی ہے، اور اس کے اوپر کیپنگ ہوتی ہے، پر کیپنگ ہوتی ہے۔ تو وہ جو گڈز ہم پکڑتے ہیں، چونکہ ان گڈز نے ایک پروسیس سے گزرنا ہوتا ہے، اس کی ایڈجوڈیکیشن ہوتی ہے۔ جس بندے سے آپ نے گڈز پکڑی ہیں اس کے پاس بھی رائٹ ہے کہ وہ ثابت کرے کہ یہ اس کی گڈز جو ہیں لیگلی امپورٹڈ ہیں، تو لہٰذا وہ ایڈجوڈیکیشن پروسیس میں چلی جاتی ہے۔ جب ایڈجوڈیکیشن پروسیس میں جا کے وہ کنفسکیٹ ہو جائے،
کانفiscate ہونے کے بعد جب وہ آکشن ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد ہم اس پر ریوارڈ دیتے ہیں اپنے آفیشلز کو بھی، اور عام پبلک کے لیے اس میں ریوارڈ یہ ہے کہ جو بندہ انفارمیشن دیتا ہے چاہے وہ کوئی بھی ہو، اس کا نام بھی ڈسکلوز نہیں کیا جاتا، لیکن ہمارے پاس اس کا نام رجسٹر ہوتا ہے، جو بھی بندہ اس کو کوشچن یہ ہے جی صاحب کہ عام آدمی کنٹیکٹ کیسے کرے؟ عام آدمی دیکھیں ابھی جو ہمارے آفیسز ہیں نا موسٹ ایکسیسیبل آفیسز ہیں، کوئی بھی بندہ چیف کلیکٹر تک ایون FBR تک کسی طرح بھی اور لوگ آتے ہیں پہنچ جاتے ہیں اور کوئی کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہوتی۔ 15 کی طرح ایسا کوئی نمبر ہو کسٹم کا؟ نمبر تو ہمارے ویب سائٹس کے اوپر موجود ہوتے ہیں، نمبر موجود ہوتے ہیں، ہر کلیکٹریٹس کے موجود ہوتے ہیں، ACs کے موجود ہوتے ہیں، DCs کے موجود ہوتے ہیں، کلیکٹرز کے موجود ہوتے ہیں، ایون چیف کلیکٹر کا نمبر جو ہے ایکسیسیبل ہوتا ہے، ACL نمبر بھی ایکسیسیبل ہوتا ہے، اور یہ دوسرے دفتر کے نمبر بھی ہوتے ہیں، اور عام لوگ آتے ہیں، کسی کو کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی یہاں پر آنے میں، انفارمیشن دینے کے لیے آئیں یا اپنے کسی مسئلے کے سلسلے میں آئیں۔ کسٹمز ایک ایسا ڈپارٹمنٹ ہے کہ جس میں فوری طور پہ لوگوں کا جو سینئر آفیسر تک جو پہنچ ہے وہ بہت آسان ہے۔ ناظرین یہاں ہم ترکھم بارڈر پر پہنچے، کسٹم اہلکاروں سے، فیلڈ آفیسر سے ہماری بات چیت ہوئی، ہم نے آپ کو دکھایا کہ ترکھم بارڈر پر کئی کلومیٹر تک کنٹینروں کی لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں۔ یہاں پر جب ہماری کسٹم ڈپارٹمنٹ کے فیلڈ افسران سے اور اہلکاروں سے بات ہوئی تو آپ نے دیکھا کہ وہ کس حد تک مشکلات کا شکار ہیں، اور ایک مشکل ماحول میں بارڈر پر سیکیورٹی کے تھریٹ بھی موجود ہیں، وہاں پر وہ کام کر رہے ہیں، اور دوسری طرف کنٹینروں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں، ایکسپورٹر وہاں پر ان کے ایشوز ہیں، کیونکہ پچھلے 2-3 سال ہو گئے ہیں وہاں ترکھم بارڈر پر آپ نے دیکھا کہ کسٹم کلیئرنگ ٹرمینل زیر تعمیر ہے جو ابھی تک مکمل نہیں ہوا، اس کی وجہ سے ایک ایکسپورٹ کا کنٹینر کلیئر ہونے میں 3 سے 4 گھنٹے لگتے ہیں، اور بہت سارے ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو افغانستان جا رہی ہوتی ہیں، آگے سینٹرل ایشیا جا رہی ہوتی ہیں، جو کہ خراب ہونے والی پیرش آئٹم ہوتے ہیں، اور پھر یہ ہوتا ہے کہ ایکسپورٹر کی بزنس مین کی کاسٹ بڑھ جاتی ہے۔ جب ایک ہی کنٹینر اگر اس نے 3 دن میں یا 2 دن میں پہنچنا ہوتا ہے اپنی منزل مقصود پر تو اس کو ہفتہ لگ جاتا ہے، تو اس کی کاسٹ بڑھ جاتی ہے۔ یہ سارے مسائل ہماری وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت خیبر پختونخوا کو تجاویز ہیں کہ ترکھم بارڈر پر کسٹم کلیئرنس ٹرمینل کو جلد از جلد مکمل کیا جائے۔ آپ نے دیکھا کہ یہاں پر کئی طرح کے مسائل ہیں، اور دہشت گردی کے علاوہ بھی کئی مسائل ہیں جو بزنس کمیونٹی کے ہیں، اور ان کو حل کرنا چاہیے۔ ہم وفاقی حکومت کو یہ تجویز دیں گے، خاص طور پر بینک فائنانسنگ۔ یہ مسئلہ پارلیمنٹ میں بھی کئی بار اٹھایا گیا، لیکن ابھی تک وہ موجود ہے کہ بینک فائنانسنگ میں ڈسکریمنیشن ہوتی ہے، کوئی مانے یا نہ مانے۔ یہ سارے مسائل وفاقی حکومت کو حل کرنے چاہیے، اس کے نتیجے میں ہی معیشت بوسٹ اپ ہوگی، عام آدمی کو روزگار ملے گا، اور پاکستان کے مسائل میں کمی آئے گی۔ ناظرین اگلے اتوار کو پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔